बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। हम सबकी नज़रें सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, क्योंकि अब काफ़ी वक्त हो गया है, सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर अमल क्यों नहीं कर रही या सुप्रीम कोर्ट एक्शन क्यों नहीं ले रही। मेरे पास दो सुप्रीम कोर्ट से मुतालिक दो खबरें हैं, वो आपके सामने रखूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ अब से थोड़ी देर पहले तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त दायर की गई है, और ये दरख्वास्त फवाद चौधरी ने दायर की है, और इसमें जो नवाज शरीफ का बाहर जाना और सारा कुछ है उसके हवाले से है। क्योंकि आप जानते हैं कि नवाज शरीफ जो है वो लंदन से जद्दा पहुंच गए हैं, यहाँ से मरियम बीबी भी चली गई हैं। अंदाज़ा इस बात से कीजिए कि नवाज शरीफ साहब सफ़र कर सकते हैं, लंदन से जद्दा जा सकते हैं। चले, उम्रा हर मुसलमान की एक सादत है, वहाँ जाना चाहिए, अल्लाह ताला हर मुसलमान को अपने घर बुलाए, लेकिन आप लंदन से पाकिस्तान का सफ़र नहीं कर सकते। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो डॉक्टर्स हैं, अब ये डॉक्टर दरानी कोई और ही डॉक्टर्स हैं, वो डॉक्टर्स कहते हैं कि आपको सफ़र की इजाज़त है सिवाय पाकिस्तान के, आपने यूरोप घूमना हो तो भी सफ़र कर सकते हैं। फिर हमें ये बताया गया था कि वो शाही मेहमान है। अभी तक जो मरीम नवाज़ का इस्तकबाल हुआ है या जो नवाज शरीफ का है, वो कहीं पे हमें शाही मेहमान वाली समझ नहीं आई कि जो स्टेट गेस्ट है, स्टेट गेस्ट का प्रोटोकॉल या उसका बिल्कुल अलग से होता है, लेकिन चूंकि यहाँ पे उनके मीडिया हाउस हैं जो उनको सपोर्ट करते हैं, तो वो एक अलग कहानी है, वो आपको नज़र आ गई होगी। अब इस बात की तरफ आ जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट वाले मामले की तरफ। मैंने आज चेक किया सुप्रीम कोर्ट में जो अपने कोर्ट रिपोर्टर्स दोस्त हैं उनसे कि वहाँ पे क्या चल रहा है, क्या सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस आज कोई कदम उठाएंगे, तो उन्होंने कहा नहीं, आज सुकून ही रहेगा। दूसरे नंबर के ऊपर चल के जो कल मुलाकातें हुई हैं, उन मुलाकातों के हवाले से सीनियर सहाफ़ी कामरान खान ने कहा है कि बुनियादी तौर पे कल चीफ जस्टिस ने भी हुकूमत को मशवरा दिया है, चूँकि चीफ जस्टिस के पास रूम और स्पेस बहुत कम है, इनके ऊपर तौहीन अदालत लगनी है और लग जानी है, और तौहीन अदालत लगी तो ये घर जाएंगे। तो उनके मुताबिक उन्होंने एक मशवरा दिया है, और ज़ाहिर है वो मशवरा क्या होगा, वो मशवरा इस मुल्क में एक साथ इंतखाबात वाला मामला है। और इसी तरह की बातें अब हुकूमत की तरफ से आने वाली हैं, जैसे बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह हैं नून के, उन्होंने कहा जी मैं वज़ीर आज़म को तजवीज़ देता हूँ वो अगले हफ्ते अगले जुमे इमरान खान को इफ्तार के ऊपर बुला लें, जिसका मतलब क्या है कि वो माहौल बना रहे हैं। अच्छा, मैं एक बात आपको बता रहा हूँ, उसमें भूल गया, नवाज शरीफ वाली वापसी वाली। नवाज शरीफ जो है वो जद्दा पहुँचे हैं, और पहले तो बताया गया कि वो पाकिस्तान डॉक्टर से आएंगे, फिर राना सनाउल्लाह ने तस्दीक की है कि वो लंदन से सफ़र करके पाकिस्तान नहीं आएंगे, क्योंकि पाकिस्तान करीब है, अगर आपने पाकिस्तान आना हो तो उनके मुताबिक जी वो नवाज शरीफ लंदन से सफ़र करके जाएंगे वापस, जद्दा से सफ़र करके जाएंगे वापस लंदन। अब पता नहीं ये डॉक्टर्स कौन से हैं जो इतने लंबे सफ़र की तरफ होते हैं लेकिन इस तरफ नहीं आते। अच्छा, अब आते हैं वो सुप्रीम कोर्ट में जो मैं बात कह रहा था कि आज सुकून ही रहेगा। आज बड़ी इंपॉर्टेंट बात की थी लतीफ़ खोसा साहब ने। उन्होंने कहा देखें, अगर सुप्रीम कोर्ट तौहीन अदालत नहीं लगाती तो इसमें किसी और का कोई नुकसान नहीं है, इसमें सुप्रीम कोर्ट का अपना वजूद खतरे के अंदर है। अपना वजूद कैसे खतरे के अंदर है कि आइंदा सुप्रीम कोर्ट को हुक्म दिया करेगी, उस हुक्म को कौन मानेगा, सुप्रीम कोर्ट की अपनी रिट क्या होगी, ये उनका अपना है। अब आते हैं इस बात की तरफ कि सुप्रीम कोर्ट के पास दो ऑप्शंस क्या है। आज फवाद चौधरी, जिन्होंने मैंने आपको बताया दरख्वास्त दायर की है, फवाद चौधरी ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने इस वक्त सिर्फ और सिर्फ दो ऑप्शंस हैं, अगर इन दो ऑप्शंस के ऊपर अमल नहीं होता तो बहुत ही घाटे का सौदा है। पहला ऑप्शन क्या है? पहला ऑप्शन ये है कि सुप्रीम कोर्ट अपने हुक्म के मुताबिक इलेक्शन करवाए, और इलेक्शन करवाने के लिए अब तौहीन अदालत आपको लगानी पड़ेगी, और अगर आप तौहीन अदालत लगाते हैं तो शहबाज शरीफ और उनकी काबीना की छुट्टी हो जाएगी। पहली ऑप्शन ये है, और ये ऑप्शन होनी चाहिए। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ, एक और जो सुप्रीम कोर्ट वाला मामला है। दूसरी ऑप्शन उनके मुताबिक ये है कि अगर सुप्रीम कोर्ट अपने ही, जो लतीफ़ खोसा ने बात की, सुप्रीम कोर्ट अगर अपने ही फैसले के ऊपर अमल दरामद ना करवा सकी तो बतौर इदारा उसका वजूद ख़त्म हो जाएगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, बतौर इदारा। इसका मतलब ये होगा कि चूंकि लड़ाई इस वक्त एग्जीक्यूटिव वर्सेस जुडिशरी हमें नज़र आ रही है, तो आइंदा एग्जीक्यूटिव अदालत का कोई हुक्म नहीं मानेगी, वो अपनी मर्जी किया करेगी, और इस मर्जी की बुनियाद के ऊपर वो क्या करेगी कि चीज़ों को इस तरह से आगे चलाया करेगी, बहाने तलाश करना, सिचुएशन क्रिएट करना। यानी अंदाज़ा करें कि सिर्फ इस बात को जस्टिफाई करने के लिए या पता नहीं क्या मैसेज कन्वे करने के लिए कि पंजाब के अंदर कच्चे के इलाका का इतना बड़ा मसला है जो बरसों से चलता आ रहा है, वहाँ पे IG पंजाब बहुत बड़ी नफरी को, ये नहीं है सैकड़ों हज़ारों की तादाद में जो पुलिस एहलकार हैं वहाँ पे ले जाके उनको इस वक्त वो ऑपरेशन कर रहे हैं। और ऑपरेशन इसलिए किया जा रहा है कि जनाब चूँकि वो आपने बताना है
ہے کہ ماحول جو ہے وہ اس وقت پاکستان کے اندر ٹھیک نہیں ہے۔ اچھا، اب میں آپ کو ایک اور جو خبر دوں کہ جو طوفان سے پہلے والی خاموشی، میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ جو سپریم کورٹ کا کے حوالے سے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے، ایکٹ ہے، اس کا سیکشن 4 جو ہے اس کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا تھا۔ اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہوا، سپریم کورٹ میں چیلنج ہوا، اب لاہور ہائی کورٹ میں بھی چیلنج ہو گیا۔ اگر کسی جگہ کے اوپر کسی ہائی کورٹ نے، سپریم کورٹ نے اس کے اوپر عمل درآمد روک دیا تو حکومت کی ساری جو خواہشات ہیں وہ دم توڑ جائیں گی۔ لیکن میں آپ کو اس وقت یہ بتاؤں کہ آج خبریں یہ چلائی جا رہی ہیں کہ جناب عید الفطر سے پہلے ہم ملازمین کو تنخواہیں اور پینشنرز کو پینشن دیں گے، بڑی اچھی بات ہے۔ میں صرف آپ کو ایک یونیورسٹی کی بات بتا دینا چاہتا ہوں، بہاولپور کے اندر ایک یونیورسٹی ہے، اس یونیورسٹی کے ملازمین کی تنخواہیں ملی نہیں ہیں۔ سب کی بات نہیں کر رہا، چونکہ میں نے خود وہاں پہ کراس چیک کیا ہے کہ خاص گریڈز کے لوگوں کو سیلریز نہیں ملی، اور اندازہ کریں کہ یہ رمضان المبارک ہے اور پنجاب کے اندر محسن نقوی بیٹھا ہوا ہے، اسے پوچھیں اور اس کے بیٹھتے ہوئے سب کچھ ہو رہا ہے، باقی ہر جگہ پیسے لگ رہے ہیں، لیکن یہاں پہ فنڈز بھیجنا، پیسے دینا وہ ان کے بس کی بات نہیں ہے، یا ان کو لگتا ہے یہ کام ضروری نہیں ہے۔ دوسری جانب آئی ایم ایف والا معاہدہ ہے، ہم روزانہ سنتے ہیں جی معاہدے کے اوپر سائن ہو جائیں گے، ہمیں پتہ چلتا ہے جی سعودی عرب سے آئی ایم ایف نے ریٹرن گارنٹی لے لی ہے تو بس ہونے والا ہے۔ اب آج خبر آئی ہے جی امارات سے یعنی یو اے ای سے $1 ارب کی فائننسنگ کے لیے تحریری ضمانت ملنے کا امکان ہے، یعنی آئی ایم ایف وہ گارنٹی دی جائے گی جس کے بعد ہم آئی ایم ایف کو یہ کنونس کر سکیں گے کہ بھائی آپ ہمیں پیسے دیں۔ اب آتے ہیں ایک اور وزیر اعظم اور ایک اور سپریم کورٹ کی خبر۔ کل چونکہ سردار تنویر الیاس کو ہائی کورٹ نے وہاں کی فارغ کر دیا تھا، اس کے بعد انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کرنا تھا اور انہوں نے آج سپریم کورٹ میں اپیل کی اور سپریم کورٹ نے ان کی اپیل خارج کر دی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ تنویر الیاس کی وزارت عظمیٰ نااہلی کی بات ختم ہو گئی ہے اور عدالت نے خواجہ فاروق کو فی الحال قائم مقام وزیر اعظم کے طور پہ مقرر کر دیا ہے۔ آج پٹیشن دائر کی چیف جسٹس سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ اپیل کا ٹائٹل درست نہیں ہے، آپ کل دوبارہ اپنی اپیل لے کر آئیں۔ اپیل پر سردار تنویر الیاس کو وزیر اعظم آزاد کشمیر لکھا گیا ہے، یعنی فی الحال اس کو انٹرٹین نہیں کیا گیا اور کہا گیا ہے کہ آپ اس کو ٹھیک کریں اور آپ کل لے کے آ جائیں۔ اب اگلی خبر ذرا بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور انٹرسٹنگ خبر یہ ہے کہ ایک نکاح ہوتا ہے اور نکاح ایک نجی معاملہ ہے، لیکن اس نکاح کو لے کے اتنا تماشا لگایا جا رہا ہے، اور وہ ہے عمران خان اور بشرا بی بی کا نکاح۔ ہوا یہ کہ اس کیس کے اندر تاریخ تھی 28 اپریل کی، یعنی اس روٹین کے اندر یہ معاملہ 28 اپریل کو ہونا تھا، لیکن آج جو درخواست گزار محمد حنیف ہے، یہاں پہ یہ درخواست گزار اچانک سے آتے ہیں جس کو لوگ اس کے محلے کے، اس کے شاید گھر والے بھی نہیں جانتے ہو، اس نے آج ہی درخواست دائر کی اور کہا جی میں چاہتا ہوں کہ جلد سماعت کی جائے، چونکہ یہ بڑا ایک مسئلہ ہے، اس سے ڈالر جو ہے وہ سستا ہو جائے گا، اس سے پاکستان کی معیشت ٹھیک ہو جائے گی، سب کچھ ہے، تو اس کی یہ درخواست آج ہی منظور کر لی گئی، جس کے بعد فوری طور پہ مفتی سعید جو ہے، جو اہم کردار ہے، یہ مفتی سعید بڑا پرانا ہے، وہ بڑے بڑے لوگوں کی سہولت کاری کرتا ہے، اس کا بڑی بڑی سازشوں کے اندر نام، سازش کیسز کے اندر اس کے نام آتے ہیں۔ مفتی سعید کے متعلق پہلے بتایا گیا جی وہ تو عمرے کے اوپر ہے یا عمرے کے اوپر جا رہا ہے، تو وہ بھی اچانک پہنچ گئے، تو انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کرایا اور اس بیان کے اندر انہوں نے وہ ساری باتیں کی اور کہا جی انہوں نے 1 جنوری 2018 کو عمران خان اور بشرا بی بی کا لاہور میں نکاح پڑھوایا، عمران خان نے فروری 2018 کو دوبارہ رابطہ کیا اور درخواست کی کہ دوبارہ نکاح پڑھانا ہے۔ پہلے نکاح کے وقت بشرا بی بی کا عدت کا دورانیہ مکمل نہیں ہوتا۔ چلیے اگر ایک لمحے کے لیے مان بھی لیں، ایک تو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ اس کے اوپر ہے کہ اگر عدت میں بھی نکاح ہو تو وہ شادی باطل نہیں ہوتی ہے، شادی ختم نہیں ہوتی، ارریگولیرٹی ہوتی ہے، اس ارریگولیرٹی کو دور کیا جا سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے، اور اکثر آپ نے سنا ہوگا جی فلاں شخص اس وجہ سے نکاح ٹوٹ گیا تو دوبارہ نکاح پڑھا دیا گیا، تو یہ باتیں ساری کی ساری تماشا لگانے کی ہے، اور یہ پاکستان کے میڈیا کے اندر یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے نجی معاملے کو صرف اور صرف عمران خان کو ملائن کرنے کے لیے، لیکن میرا نہیں خیال کہ عمران خان اس سے ملائن ہوتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔